दही से तैयार होने वाला एक ऐसा वाइटनिंग फेशियल लेके आई हूँ जो कि सिर्फ 10 मिनट में आपके चेहरे पे जितनी ज़्यादा टैनिंग है, कालापन है, उसे हटा के आपके रंग रूप को निखार देगा। ये एक ऐसा फेशियल है जो कि एक बार करने के बाद ही आपको ऐसे लगेगा जैसे पार्लर पे जाके आपने हज़ारों का ट्रीटमेंट करवाया है। घर पे ही आप अपनी स्किन को जितना चाहे ब्राइट लाइट कर सकते हैं। कालापन ऐसे ख़त्म होगा जैसे कभी था ही नहीं। एक बार ये इस्तेमाल कर लिया महंगे ट्रीटमेंट की जरूरत नहीं रहेगी, किसी ब्यूटी क्रीम की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये एक होममेड फेशियल है जो कि इंस्टेंट आपकी स्किन पे पिगमेंटेशन को खत्म करके स्किन को बहुत ज्यादा लाइट, बहुत ज्यादा ब्राइट करता है। ये दही के साथ तैयार होता है। इसके कुछ स्टेप आपने फॉलो करने हैं और अपने चेहरे पे जितना चाहे ग्लो ले आए, जितना चाहे निखार ले आए। तो चलिए फिर इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। सबसे पहले आपको 3 से 4 चम्मच दही चाहिए। दही जो कि लैक्टिक एसिड से भरपूर दही हमारी स्किन पे जितने भी दाग धब्बे हैं उन्हें ख़त्म करता है, स्किन को वाइट ब्राइट करता है, रंग को फेयर करता है, स्किन पे ग्लो लेके आता है। तो सबसे पहले हमने एक प्याली में ले लेना है, 2 चम्मच दही ले लें और उसे अच्छी तरह फेंट लें ताकि वो क्रीम फॉर्म में आ जाए। दही में अल्लाह पाक ने बहुत सारी खसूसियात रखी हैं। ये ना सिर्फ हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा है, ये हमारी स्किन के लिए भी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। ये सबसे ज़्यादा स्किन पे दाग धब्बों को ख़त्म करता है। अगर आपके चेहरे पे दाग धब्बे हैं, पिगमेंटेशन है या फिर एक्नी के पुराने दाग हैं, तो अगर आप सिर्फ दही का इस्तेमाल करते हैं ना, तो आप अपनी चेहरे को जितना चाहे ब्राइट कर लें, रंग को जितना चाहे नीट कर लें, साफ कर लें। उसके बाद आपने इसमें थोड़ी सी ग्लिसरीन शामिल करनी है। 2 चम्मच दही को हमने अच्छी तरह फेंट लिया है। चंद ड्रॉप्स इसमें ग्लिसरीन के शामिल करने हैं। अच्छी तरह मिक्स कर लें। मिक्सिंग बहुत अच्छे से होनी चाहिए और ये हमारा क्लींजर रेडी हो रहा है। उसके बाद इसमें लेमन ड्रॉप्स आपने ऐड करने हैं। छोटा चम्मच लीमू का रस आपने इसमें ऐड करना है। अगर आपको लीमू सूट नहीं करता तो चंद ड्रॉप्स इसमें लाजमी शामिल करें। लीमू हमारे काले सांवले रंग को साफ करता है, नीट करता है, ग्लो लेके आता है, रंग को बहुत ज़्यादा निखारता है। तो इसमें 1 चम्मच जूस आपने लाजमी ऐड करना है। उसके बाद अच्छी सी मिक्सिंग कर लें। ये हमारा होममेड क्लींजर रेडी हो रहा है। ये हमारे चेहरे पे जितनी भी डस्ट, मिट्टी, धूल है, पोर्स के अंदर छुपी हुई गंदगी, उसे भी बाहर निकाल देगा। चेहरे को इतना ज़्यादा ये निखार देगा। ये सबसे पहले हमने अपनी स्किन को नीट करना है, साफ़ करना है ताकि अच्छी तरह जो गंदगी है वो साफ़ हो जाए और स्किन हमारी दमकने लगे। तो ये पहला स्टेप है। तो इसमें आपने ये करना है कि हमने जो क्लींजर रेडी किया उसके साथ चेहरे को अच्छी तरह आपने मसाज करना है। उसके बाद छोड़ दें 10 मिनट, इसे मसाज करें। मसाज आपने तकरीबन 2 से 3 मिनट करना है और उसके बाद आपने ना 10 मिनट इसे चेहरे पे लगा रहने दें। उसके बाद आपने चेहरे को अच्छी तरह साफ़ कर लेना है। साफ़ करने के बाद आप देखेंगे कि कितना ज़्यादा आपके चेहरे पे ग्लो आ गया। रंग आपका पहले ही स्टेप के बाद जो है ना वो शाइन करने लग गया है। वीडियो आपको अच्छी लगे तो आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, कमेंट सेक्शन में बताना है आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी है। इसके अलावा बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर लिया करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुँचे। अगर आपको रेमेडी अच्छी लगती है तो आपने इसे लाजमी ट्राई करना है ताकि आपको इसके जो बेहतरीन किस्म के रिजल्ट है ना वो मिल सके। स्किन आपकी नीट हो जाएगी क्योंकि हम डेली अपनी स्किन का ख्याल नहीं भी रख सकते हैं। तो अगर इस तरीके से आप वीकली ये वाला फॉलो कर लेंगे ये फेशियल, तो आपकी स्किन पे जितनी भी धूल मिट्टी है वो इस क्लींजर के साथ नीट हो जाएगी, साफ़ हो जाएगी। अगर आप कुछ भी ना चेहरे पे लगाएं तो सिर्फ डेली इसके साथ स्किन को क्लीन कर लें तो आपका चेहरा दमकता रहेगा, ओपन पोर्स जो है ना वो भी ठीक रहेंगे। इसके अलावा ब्लैक हेड, वाइट हेड बिल्कुल भी नहीं बनेंगे। उसके बाद आपने दही ले लेनी है। 2 चम्मच दही को आपने अच्छी तरह फेंट लेना है। चंद ड्रॉप्स आपने इसमें लेमन जूस के शामिल करने हैं। उसके बाद आपने जेलेटिन पाउडर 1 चम्मच डाल लेना है। जेलेटिन पाउडर आपको किसी भी ग्रोसरी शॉप से इजीली मिल जाता है। जेलेटिन ये करता है, ये आपकी स्किन को इंस्टेंट टाइट करता है। स्किन पे अगर रिंकल आ चुके हैं या आपकी स्किन बहुत ज़्यादा लूज हो चुकी है, जेलेटिन पाउडर आपकी स्किन को टाइट करेगा। स्किन पे जितनी भी रिंकल है उन्हें ख़त्म करके स्किन को बहुत ज़्यादा ब्राइट भी करेगा। तो जब आपने अर्जेंट स्किन को टाइट करना होता है, या आपकी स्किन लूज पड़ चुकी है, तो आपने ये वाला फेस पैक एक बार बना के लगाना है। इससे आपकी स्किन जो है ना वो फौरन से टाइट हो जाएगी और बहुत ज़्यादा ब्राइट होगी। इस फेशियल को एक बार करने के बाद आप किसी भी किस्म की महंगी क्रीमें लेना भूल जाएंगे। पार्लर पे चक्कर आपके ख़त्म हो जाएंगे क्योंकि ये आपको इंस्टेंट वाइटिंग भी देगा, रंग भी आपका साफ होगा और घर में मौजूद चीज़ों के साथ सिर्फ दही जो है ना, अगर आप इसे इस तरीके से लगाना शुरू कर दें, आपने एक बार इसका इस्तेमाल कर लिया तो आपकी स्किन बहुत ज़्यादा नीट हो जाएगी। तो इसे भी आपने अपने चेहरे पे अच्छी तरह इस तरीके से लगा के उसे हल्के हाथों के साथ मसाज करना है। मसाज आपने तकरीबन 2 से 3 मिनट करना है। उसके बाद आपने इसे छोड़ देना है। 20 से 25 मिनट इसे लगा रहने दे। जब ये ड्राई हो जाए तो उसके बाद आपने चेहरे को धो लेना है।
جی تو اسے 20 سے 25 منٹ بعد آپ نے جب چہرہ دھو لینا ہے تو آئینے میں دیکھ کے آپ حیران رہ جائیں گے کہ اتنی زیادہ آپ کی اسکن چمک رہی ہے، اتنا زیادہ گلو آ گیا ہے۔ تو یہ والا فیس پیک ابھی میں نے اپنے چہرے پہ اپلائی کرنا ہے، انشاءاللہ اس کا رزلٹ مجھے ہمیشہ کی طرح بہت ہی اچھا ملے گا۔ آپ نے جب اپنے چہرے کو صاف کرنا ہے تو آپ اس کی جو لک ہے، ایسا نکھار آپ کے چہرے پہ آ جائے گا نا، جو کہ بہت ہی قسم کی مہنگی کریموں کے ساتھ آتا ہے۔ تو یہ ایک سادہ سا سمپل سا فیشل ہے، آپ نے لازمی سے ایک بار ٹرائی کرنا ہے۔ اگر آپ اس کے سبھی اسٹیپ فالو کر لیں گے نا تو پھر آپ کو عید پہ کسی بھی مہنگے ٹریٹمنٹ کی ضرورت نہیں رہے گی۔ اس کے بعد آپ نے 2 چمچ تقریباً لے لینے ہیں دہی کے۔ دہی میں آپ نے خشک دودھ شامل کرنا ہے، دہی میں 2 چمچ خشک دودھ شامل کریں۔ اس کے بعد اسے اچھی طرح مکس کر لیں، مکسنگ بہت اچھے سے ہونی چاہیے، اور اس کے کوئی لمس وغیرہ نہ رہے، کیونکہ یہ والا جو فیس پیک میں ابھی تیار کر رہی ہوں نا، یہ آپ کو انسٹنٹ وائٹننگ دیتا ہے۔ جب آپ کی اسکن پہلے ہم نے کلینزنگ کی ہے، اس کے بعد یہ ہوگا ہماری اسکن بہت زیادہ صاف ہو جائے گی، نیٹ ہو جائے گی۔ جو ہوتے ہیں نا یہ دھول مٹی سے اسکن پہ چھوٹے چھوٹے وہ کالے داغ پڑ جاتے ہیں، اوپن پورز ہو جاتے ہیں، اس کے علاوہ ڈسٹ مٹی دھول سے بلیک ہیڈ وائٹ ہیڈ بننا شروع ہو جاتے ہیں، وہ کلینزنگ سے ختم ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے فیس پیک لگایا جو اسکن کو ٹائٹ کرتا ہے، برائٹ کرتا ہے، اسکن پہ بہت اچھا سا نکھار لے کے آتا ہے۔ اس کے بعد ہم نے تیسرا سٹیپ یہ والا کرنا ہے، اس سے ہمیں وائٹننگ ملے گی، رنگ بہت زیادہ فیئر ہوگا، اسکن اتنی زیادہ برائٹ اور گلوئی ہو جائے گی۔ تو یہ والا فیس پیک ہے انسٹنٹ وائٹننگ کے لیے، یہ بھی آپ نے اسی طریقے سے لگانا ہے، اپنے چہرے پہ جب اچھی طرح اپلائی کرنا ہے تو اس کا تھوڑا سا مساج کرنا ہے، مساج کرنے کے بعد آپ نے اسے 20 منٹ رہنے دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے چہرے کو دھو لینا ہے۔ چہرہ جب آپ دھوئیں گے تو انشاءاللہ آپ کے چہرے پہ جو چمک ہے اس میں بہت زیادہ اضافہ ہو چکا ہوگا، کیونکہ یہ ہمارا تیسرا سٹیپ ہے، اور اسی طریقے سے آپ نے سارے سٹیپ فالو کرنے ہیں۔ اور جو اینڈ والا سٹیپ ہے نا وہ تو آپ کو انسٹنٹ وائٹننگ بھی دے گا، برائٹننگ دے گا، گلوئی اسکن کو بنا دے گا۔ اس کے علاوہ آپ کی اسکن پہ بہت زیادہ قدرتی نکھار لے کے آئے گا، جو کہ دیر پا ہوگا انشاءاللہ۔ ویکلی آپ نے یہ کرنا ہے، عید تک آپ نے ہر ویک پہ ایک بار یہ کرنا ہے، اور اس کے بعد جو آپ کا سانولا رنگ ہے اس میں ایک ایسی جان چمک پیدا ہو جائے گی، اسکن پہ بہت زیادہ سافٹ سا ایک قدرتی نکھار آ جائے گا، آپ کا رنگ بہت زیادہ فیئر ہو جائے گا، اسکن بہت زیادہ گلوئی ہو جائے گی۔ اس کے بعد آپ نے یہ کرنا ہے، 2 چمچ دہی لینی ہے، اس میں آپ نے خشک دودھ شامل کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اس میں کافی شامل کرنی ہے۔ کافی جو ہے نا وہ آپ نے ایک چھوٹا چمچ اس میں ایڈ کرنا ہے، اس کے بعد اسے اچھی طرح مکس کر لیں۔ 2 چمچ دہی لی ہے، اس میں ہم نے 2 چمچ خشک دودھ شامل کیا ہے، اسے اچھی طرح مکس کرنے کے بعد اس میں کافی ایڈ کر لینی ہے، اور اسے بہت اچھے طریقے سے مکس کرنا ہے۔ کافی ٹیننگ ختم کرتی ہے، رنگ کو صاف کرتی ہے، انسٹنٹ کالے پن کو ختم کر کے، سانولے پن کو ختم کر کے اسکن میں ایک جان لے کے آتی ہے، بے رونق اسکن میں رونق لے کے آتی ہے۔ تو یہ آپ نے فیس پیک جو ہے نا یہ اپنے اینڈ پہ اپلائی کرنا ہے چہرے پہ، اور اسے بھی طریقہ سیم ہی ہے۔ جب اچھی طرح یہ ساری چیزیں مکس ہو جائیں گی، مکس ہونے کے بعد آپ نے اسے چہرے پہ اپلائی کرنا ہے۔ اگر آپ نے ویڈیو اسکپ کر کے دیکھی تو یقین کیجئے کچھ نہ کچھ ایسا مس ہو جائے گا، پھر آپ کو ویسا رزلٹ بالکل بھی نہیں ملے گا۔ اسکن آپ کی برائٹ بھی ہوگی انشاءاللہ، اسکن فیئر بھی ہوگی، لیکن یہ ہے کہ آپ نے یہ سارے سٹیپ فالو کرنے ہیں۔ ویڈیو کو لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے، ریمیڈی اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ اسے اپنی فیملی کے ساتھ لازمی شیئر کرنا ہے۔ تو یہ پہلے کی طرح آپ نے یہ بھی چہرے پہ اپلائی کرنا ہے، تھوڑا سا اس کا مساج کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے چھوڑ دینا ہے، 20 منٹ بعد چہرہ دھونا ہے، اور اس کے بعد آپ نے جو ہے نا آپ کا جو فیشل ہے وہ مکمل ہو چکا ہے، اور آپ کا رنگ اتنا زیادہ صاف، اتنا نیٹ ہو چکا ہوگا، اسکن ایون ٹون ہوتی ہے اور رنگ بہت زیادہ فیئر ہوتا ہے۔ تو آج کی جو ویڈیو ہے امید ہے آپ نے اسے فالو کر لیا، اسے بنا لیا، لگا لیا، تو انشاءاللہ آپ کی اسکن جو ہے نا وہ بہت زیادہ دمکنے لگ جائے گی، رنگ بہت صاف ہو جائے گا، اسکن پہ بہت زیادہ گلو آ جائے گا۔ تو یہ بھی ہم نے 20 منٹ رکھنا ہے، اس کے بعد ہم نے چہرہ دھو لینا ہے۔ دھونے کے بعد جو ہے نا وہ آپ کے چہرے پہ بہت زیادہ چمک، قدرتی نکھار آ چکا ہوگا، اور اسکن بہت زیادہ برائٹ ہو جائے گی۔ تو امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، تھوڑی سی بھی اچھی لگے تو کائنڈلی لائک اینڈ شیئر لازمی کیجیے گا۔ اسکن پہ جو گلو آئے گا وہ آپ کا دل خوش کر دے گا، اور جب دل خوش ہوگا تو پھر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے۔ جی تو گلو آپ چیک کر لیں کتنا زیادہ آ چکا ہے۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔